अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम बात करेंगे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स या तो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं या फिर हाइड्रोकार्बन्स के डेरिवेटिव्स होते हैं। हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं, या इससे पहले अगर हम बात करें ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को हम कुछ इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि वो कंपाउंड्स जिनका मेजर पोर्शन कार्बन और हाइड्रोजन हो, उन्हें हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कह सकते हैं। और फिर ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जिनमें सिर्फ और सिर्फ दो ही एलिमेंट कार्बन और हाइड्रोजन पाए जाएं, वो हाइड्रोकार्बन्स कहलाते हैं। यानी वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जिनमें सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन पाए जाएं, वो हाइड्रोकार्बन्स कहलाते हैं। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स या तो हाइड्रोकार्बन्स होंगे या फिर हाइड्रोकार्बन्स के डेरिवेटिव्स। अब हाइड्रोकार्बन के डेरिवेटिव क्या मतलब? हाइड्रोकार्बन में से कोई हाइड्रोजन रिप्लेस करके हम उसकी जगह पे कोई और एलिमेंट लगाएंगे, तो जो नया कंपाउंड बनेगा वो हाइड्रोकार्बन्स का डेरिवेटिव, जिस हाइड्रोकार्बन का हाइड्रोजन रिप्लेस किया गया है, तो नया बनने वाला कंपाउंड उसी हाइड्रोकार्बन का डेरिवेटिव होगा। तो स्टूडेंट, हमने बात की कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स या तो हाइड्रोकार्बन्स होंगे या फिर उनके डेरिवेटिव्स होंगे। तो आपके सामने कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स लिखे हुए हैं। इनमें अगर हम पहले ऑर्गेनिक कंपाउंड को कंसीडर करें जो कि RX है। स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं, X जो है ये हैलोजेंस को रिप्रेजेंट करता है। यानी पीरियोडिक टेबल के 7th A के ग्रुप के एलिमेंट्स को हम हैलोजेंस कह सकते हैं। यानी ये फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन वगैरह हो सकता है। और ये जो R है ये अल्काइल रेडिकल है। अल्काइल रेडिकल क्या होता है? जब हम किसी भी अल्केन में से एक हाइड्रोजन कम कर देते हैं तो अल्काइल रेडिकल बन जाता है। जैसे एक अल्केन CH4 जो कि मीथेन है, अगर हम इसमें से एक हाइड्रोजन कम कर दें, यानी CH4 है, और हम इसमें से एक हाइड्रोजन लेस कर दें तो ये CH3 रह जाएगा। तो ये क्या बना? अल्काइल। यानी CH4 क्या है? अल्केन है। और इससे एक हाइड्रोजन लेस करके हमने जो बनाया वो क्या बना? अल्काइल बन गया। ये जो जनरल नेम है अल्केन और अल्काइल, अगर स्पेसिफिकली बात करें तो ये मीथेन है। यानी ये अल्केन CH4 कौन सा अल्केन है? मीथेन है। एक कार्बन वाले अल्केन को हम मीथेन कहते हैं। और मीथेन से जो अल्काइल बनेगा वो मिथाइल कहलाएगा। यानी CH3 जो है ये कौन सा अल्काइल है? ये मिथाइल है। तो स्टूडेंट, R जो है ये अल्काइल रेडिकल है। ये मिथाइल यानी एक कार्बन वाला अल्काइल, इथाइल दो कार्बन वाला अल्काइल, प्रोपाइल तीन कार्बन वाला अल्काइल, सोआन चार वाला ब्यूटाइल, पेंटाइल, एक्साइल, एप्टाइल, डिकाइल, नोनाइल वगैरह कुछ भी हो सकता है। और इसको हम साइड चेन भी कह सकते हैं, क्योंकि अगर 10 कार्बन वाला अल्काइल होगा तो 10 कार्बन यहां पे लगे होंगे, तो ये एक साइड चेन बन रही है। अब स्टूडेंट, अगर हम बात करें इस कंपाउंड की केमिकल प्रॉपर्टीज की, तो इसकी जितनी भी केमिकल प्रॉपर्टीज आएंगी वो सारी की सारी तकरीबन इस X की वजह से आएंगी, हैलोजेंस की वजह से आएंगी। यानी अगर हम इसकी जगह पे अल्काइल लगा ले, CH3 CH2 X लगा ले, इसकी भी वही प्रॉपर्टीज होंगी। और अगर हम कोई और कंपाउंड लिख लें जिसमें हम C3 अल्काइल की जगह पे C3 लिख लें, अब
CH3CH2X की भी वही प्रॉपर्टीज होंगी, वही केमिकल प्रॉपर्टीज होंगी जो कि C3H7X की होंगी। क्या वजह है? क्योंकि इस कंपाउंड की प्रॉपर्टीज सारी की सारी X की वजह से आ रही है, तो X यहां पे भी मौजूद है और X यहां पे भी मौजूद है। मतलब ये जो साइड चेन है ये एज सच केमिकल रिएक्शन में कोई हिस्सा नहीं ले रही, बल्कि केमिकल रिएक्शन में जो हिस्सा ले रहा है वो X ले रहा है। तो यहाँ पे साइड चेन चेंज भी कर दें आप तो उससे इस कंपाउंड की केमिकल प्रॉपर्टीज में कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा, केमिकल प्रॉपर्टीज वही है। इसी तरह से अगर हम एक और एग्जांपल कंसीडर करें तो ये ROH हाइड्रोक्सिल ग्रुप हमने लगाया हुआ है अल्काइल ग्रुप के साथ। अब वही बात, R एक अल्काइल रेडिकल है, साइड चेन है, और इस कंपाउंड की प्रॉपर्टी सारी की सारी हाइड्रोक्सिल की वजह से आएंगी। अब CH3OH हो या C2H5OH आप लिख लें, दोनों की प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज तकरीबन सेम आएंगी। क्या वजह है? क्योंकि हाइड्रोक्सिल की वजह से इस कंपाउंड की प्रॉपर्टीज आ रही है, अल्काइल की वजह से नहीं आ रही। तो स्टूडेंट, जो पहली एग्जांपल हमने ली, इसमें अगर हम कहें तो इसमें अल्काइल ग्रुप जो था वो एज सच कोई फंक्शन नहीं कर रहा, बल्कि फंक्शनल पार्ट, फंक्शनल ग्रुप X है। अगर दूसरी हाइड्रोक्सिल ग्रुप वाली एग्जांपल हम कंसीडर करें तो इसमें भी R या अल्काइल ग्रुप एज सच कोई खास हिस्सा नहीं ले रहा। हाइड्रोक्सिल जो है वो फंक्शनल ग्रुप है, वो हिस्सा ले रहा है केमिकल रिएक्शन में। केमिकल प्रॉपर्टीज सारी की सारी इस हाइड्रोक्सिल ग्रुप की वजह से आ रही है। इस तरह से अगर हम अल्कीन की एग्जांपल कंसीडर कर लें जिसमें हमने 2 कार्बन वाला एक ऑर्गेनिक कंपाउंड लिया हुआ है और इसमें डबल बॉन्ड है। अब ये कंपाउंड एडिशन रिएक्शन देगा, इसमें हाइड्रोजन की एडिशन यानी हाइड्रोजनेशन हो सकती है, और हाइड्रोजन की जो एडिशन हो रही है इसमें वो इस डबल बॉन्ड की वजह से हो रही है। ये जो साइड चेन है, जो साइड पे कार्बन लगे हुए हैं, इनके कम या ज्यादा होने से कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा। यानी ये एग्जांपल हमने जो ली हुई है ये 2 कार्बन वाला ऑर्गेनिक कंपाउंड है, लेकिन अगर आप 4 कार्बन वाला ऑर्गेनिक कंपाउंड जो कि ये लिखा हुआ है इसको भी कंसीडर कर लें, इसमें भी डबल बॉन्ड है, ये भी एडिशन रिएक्शन, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन देगा। वजह क्योंकि इस कंपाउंड की केमिकल प्रॉपर्टीज इस डबल बॉन्ड की वजह से आ रही है। तो इस केमिकल कंपाउंड में जो फंक्शनल ग्रुप है वो डबल बॉन्ड है। और अगर आप अल्काइन की एग्जांपल कंसीडर कर लें तो इसमें भी वही बात होगी कि प्रॉपर्टीज जो आएंगी यानी एडिशन रिएक्शन जो आएंगे वो ट्रिपल बॉन्ड की वजह से होंगे। जो अल्कीन हमने लिया इसमें एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल आप ऐड कर सकते हैं, जबकि अल्काइन में इस एग्जांपल में ट्रिपल बॉन्ड है, इसमें आप 2 हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल ऐड कर सकते हैं। और ये साइड पे जो कार्बन है, जो साइड चेन है, इससे केमिकल प्रॉपर्टीज पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बल्कि केमिकल प्रॉपर्टीज पे फर्क पड़ रहा है। तो किससे पड़ रहा है? इस ट्रिपल बॉन्ड की वजह से पड़ रहा है। इसमें भी वैसे ही हाइड्रोजन की एडिशन होगी इस कंपाउंड में भी, और इसमें अगर आप कार्बन की तादाद ऑलमोस्ट डबल कर लें तब भी हाइड्रोजन की एडिशन उसी तरह से होगी। उसी तरह से ये एडिशन रिएक्शन देगा, क्योंकि जो एडिशन रिएक्शन आ रहे हैं या इसके जो केमिकल रिएक्शन, मोस्ट ऑफ द केमिकल रिएक्शंस हैं, वो सारे के सारे इस साइड चेन की वजह से या अल्काइल ग्रुप की वजह से नहीं, बल्कि ट्रिपल बॉन्ड की वजह से आ रही है। तो स्टूडेंट, जैसा कि आपने देखा ये ट्रिपल बॉन्ड, डबल बॉन्ड, या इस केस में अपने हैलोजन को देखा था, हाइड्रोक्सिल को देखा था, ये कंपाउंड्स को स्पेशल प्रॉपर्टीज दे रहे हैं। इन्हें हम फंक्शनल ग्रुप कह सकते हैं। फंक्शनल ग्रुप, फंक्शनल ग्रुप क्या होता है? एक एटम या ग्रुप ऑफ एटम्स, लेकिन ये अकेला एटम या ग्रुप ऑफ एटम उस पूरे कंपाउंड को स्पेशल केमिकल प्रॉपर्टीज दे रहा हो, उसकी वजह से उस कंपाउंड की केमिकल प्रॉपर्टीज मखसूस हो रही हो। तो ये एक एटम भी हो सकता है या फिर ये ग्रुप ऑफ एटम भी
ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ یہ ڈبل بانڈ یا ٹرپل بانڈ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ڈبل بانڈ اور ٹرپل بانڈ کی وجہ سے بھی کیمیکل کمپاؤنڈز کی, آرگینک کمپاؤنڈز کی اسپیشل پراپرٹیز آ رہی ہیں. تو اسے ہم فنکشنل گروپ کہہ سکتے ہیں. آج کا ہمارا ٹاپک فنکشنل گروپ ہوگا. اب ہم بات کریں گے فنکشنل گروپ پہ. تو اسٹوڈنٹ, فنکشنل گروپ کو ہم کیسے ڈیفائن کر سکتے ہیں؟ An atom, a group of atoms, or a double or triple bond whose presence imparts specific properties to organic compounds is called a functional group because they are the chemically functional parts of molecules. تو اسٹوڈنٹ, یہ کیمیکلی کمپاؤنڈ کا فنکشنل پارٹ ہوگا, یعنی مین ریئیکشن میں حصہ لینے والا پارٹ یہی ہوگا, فنکشن کرنے والا مین پارٹ یہی ہوگا. تو اسی پارٹ کو, اسی حصے کو ہم فنکشنل گروپ کہیں گے, اور اسی کی وجہ سے اس کمپاؤنڈ کی پراپرٹیز آ رہی ہوں گی. اب اسٹوڈنٹ, جو اسٹڈی آف آرگینک کیمسٹری ہے, یہ ساری فنکشنل گروپ کے ارد گرد گھومتی ہے, اور ہر فنکشنل گروپ کے مطابق پوری ایک آرگینک فیملی ہوگی. یعنی جو بھی فنکشنل گروپ ہوگا وہ ایک کمپاؤنڈ نہیں ہوگا, بلکہ کمپاؤنڈز کی پوری ایک فیملی ہوگی. تو تقریباً 6 ملین آرگینک کمپاؤنڈ جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں, اور ان سب کو علیحدہ علیحدہ اسٹڈی کرنا بہت مشکل تھا. لیکن اگر آپ ان کو فنکشنل گروپ کے حساب سے فیملیز میں ڈیوائڈ کریں تو کچھ ہی فیملیز آئیں گی, ان کو اسٹڈی کرنا ایزی ہو جاتا ہے. تو ان فنکشنل گروپ کے مطابق جو آرگینک کمپاؤنڈز کی فیملیز آتی ہیں, ابھی ہم ان پہ بات کریں گے. ان پہ بات کرنے سے پہلے ایک چیز اور, کہ شروع میں جب فنکشنل گروپ کو ڈیفائن کیا جاتا تھا تو اس میں ڈبل بانڈ یا ٹرپل بانڈ کو شامل نہیں کیا جاتا تھا, لیکن بعد میں فنکشنل گروپ کی ڈیفینیشن میں ڈبل بانڈ ٹرپل بانڈ کو بھی شامل کیا گیا ہے, اور بعض دفعہ سنگل کوولنٹ بانڈ کو بھی فنکشنل گروپ میں ڈالا جاتا ہے. تو اب ہم بات کرتے ہیں فنکشنل گروپس کی, کہ کون کون سے فنکشنل گروپ آرگینک کمپاؤنڈز میں پائے جاتے ہیں. تو اسٹوڈینٹس, اب ہم فنکشنل گروپس کی بات کرتے ہیں. سب سے پہلے ہمارے پاس جو فنکشنل گروپ ہے, اس میں ایک کاربن دوسرے کاربن کے ساتھ سنگل بانڈ سے اٹیچ ہے, اور یہ جو بانڈ بنا کے ہم نے چھوڑ دیا, اس کے ساتھ لکھا کچھ بھی نہیں ہے. اس کا مطلب یہاں پہ ہائیڈروجن, کاربن یا کوئی اور ایلیمنٹ ہو سکتا ہے. یہاں پہ بھی ایسے ہی ہے, کاربن, ہائیڈروجن یا کوئی بھی اور ایلیمنٹ ہو سکتا ہے. سب کے ساتھ کاربن, ہائیڈروجن یا ان کے علاوہ بھی کوئی ایلیمنٹ ہو سکتا ہے. لیکن اسٹوڈنٹ, ایک بات آرگینک کیمسٹری کو پڑھتے ہوئے ذہن میں رکھیے گا, کہ زیادہ تر جب ہم بانڈ بنا کے چھوڑ دیتے ہیں تو زیادہ تر وہاں پہ ہائیڈروجن ہوتا ہے, کیونکہ آرگینک کمپاؤنڈ میں ہمیشہ کاربن اور ہائیڈروجن زیادہ مقدار میں پائے جاتے ہیں. تو یہ جو فارمولا ہے, اس فارمولے کو کون سا فنکشنل گروپ کہتے ہیں, تو اسے کوئی نام نہیں دیا گیا ہے, لیکن جن کمپاؤنڈ میں یہ فارمولا پایا جائے گا, جن آرگینک کمپاؤنڈ میں یہ فارمولا پایا جائے گا, ان کمپاؤنڈ کو ہم الکین کہیں گے. ان کمپاؤنڈ کی پوری ایک کلاس بنے گی, اس کلاس کو ہم الکین کہیں گے. ان کی جو ایگزامپل ہے, کوئی ایک ممبر ان کا جو ہم نے لکھا ہے وہ ہے CH3CH3. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کاربن کاربن سے اٹیچ ہے, درمیان میں سنگل بانڈ ہے, اور یہی اس کا فارمولا تھا کہ کاربن کاربن سے اٹیچ ہے اور سنگل بانڈ ہے, یعنی کاربن کاربن کے درمیان ڈبل یا ٹرپل بانڈ نہیں ہے. تو یہ الکین کے
ایک ممبر ہم نے لکھا، یہ 2 کاربن والا الکین ہم نے لکھا، یہ 3 کاربن والا، 4 کاربن والا، 5 والا، سو آن کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن فارمولا اس میں یہی پایا جا رہا ہے، یعنی کاربن کاربن کے ساتھ سنگل بانڈ سے اٹیچ ہے، اور الکین چونکہ ہائیڈرو کاربن ہے تو اس میں ہمیشہ کاربن کاربن کے ساتھ اٹیچ ہوگا اور باقی جو ایلیمنٹ ہوں گے وہ ہائیڈروجن ہی ہوں گے۔ ویسے اوور آل جب ہم بانڈ بنا کے چھوڑ دیتے ہیں تو وہاں پہ ہائیڈروجن کے علاوہ کاربن یا کوئی اور ایلیمنٹ بھی ہو سکتا ہے۔ اسٹوڈنٹ دوسرا فارمولا ہم نے لکھا، کاربن کاربن کے ساتھ ڈبل بانڈ سے اٹیچ ہے، باقی وہی ہم نے بانڈ چھوڑ دیے۔ تو جب کاربن کاربن سے ڈبل بانڈ کے ساتھ اٹیچ ہو اور یہاں پہ ہائیڈروجن لگے ہوں، یعنی کوئی اور اسپیشل ایلیمنٹ نہ ہو، تو یہ ڈبل بانڈ والا فنکشنل گروپ کرائے گا، یعنی یہ فنکشنل گروپ یہاں پہ ہے وہ ڈبل بانڈ ہے، کیونکہ ہم نے پہلے جب فنکشنل گروپ کی بات کر رہے تھے تب بھی ہم نے بات کی تھی کہ اس ڈبل بانڈ کی وجہ سے اس کمپاؤنڈ میں اسپیشل پراپرٹیز آ رہی ہیں، تو اسپیشل پراپرٹیز دینے والا ڈبل بانڈ، ٹرپل بانڈ، ایٹم یا گروپ آف ایٹم فنکشنل گروپ کراتا ہے، تو یہاں پہ ڈبل بانڈ فنکشنل گروپ ہے۔ اور اس طرح جو ہائیڈرو کاربن کی ڈبل بانڈ والے ہائیڈرو کاربن کی جو کلاس بنے گی اس کو ہم الکین کہتے ہیں، یعنی سنگل بانڈ سے ہائیڈرو کاربن کی، سنگل کوولنٹ بانڈ سے ہائیڈرو کاربنز کی جو کلاس بنی تھی اس کو ہم نے الکین کا نام دیا، اور ڈبل بانڈ سے ہائیڈرو کاربن والی جو کلاس بن رہی ہے اسے ہم نے الکین کا نام دیا ہے، اور اس کی مثال ہم نے لکھی ہے سی ڈبل بانڈ سی، اور اس کاربن کے پاس مزید 2 ہائیڈروجن بنانے کی گنجائش بچتی ہے کیونکہ کاربن کی ویلنسی 4 ہوتی ہے، 2 بانڈ اس نے اس کاربن کے ساتھ بنائے ہوئے ہیں اور باقی 2 اس نے ہائیڈروجن کے ساتھ بنائے ہوئے ہیں۔ اسی طرح سے اس کاربن نے بھی 2 بانڈ اس کاربن کے ساتھ بنائے ہوئے ہیں اور باقی جو 2 اس کے پاس گنجائش بچ رہی ہے وہ 2 ہائیڈروجن اس کے ساتھ اٹیچ ہیں۔ تو یہ ہم نے ایک مثال لکھی الکین کی، جس کو ہم ایتھین کہتے ہیں کیونکہ یہ 2 کاربن والی ہے، یہ پروپین، بیوٹین، پینٹین کچھ بھی ہو سکتی ہے۔ اور تیسرا ہائیڈرو کاربن ٹرپل کوولنٹ بانڈ والا ہوتا ہے، جب کاربن کاربن کے ساتھ ٹرپل بانڈ سے اٹیچ ہے، مزید ایک ہی اس کی ویلنسی، ایک ہی گنجائش اس کے پاس بانڈ بننے کی بچتی ہے، تو وہ بانڈ ہم نے شو کیا ہوا ہے۔ تو ہائیڈرو کاربن جس میں ٹرپل بانڈ پایا جائے وہ ٹرپل بانڈ فنکشنل گروپ ہوگا، اور اس سے جو کلاس آف کمپاؤنڈ بنے گی وہ الکائن کہلائے گی، اور ایگزامپل ہم نے اس کی لکھ لی ہے، یہ دیکھ لیں، کاربن کاربن کے ساتھ ٹرپل بانڈ سے اٹیچ ہے، تو اس کمپاؤنڈ کو ہم نام نہیں دیتے، لیکن جس بھی کمپاؤنڈ میں یہ فارمولا پایا جا رہا ہے وہ الکائن کہلائے گا، اسپیسیفکلی اس کا اپنا نام ہوگا جس پہ ہم انشاءاللہ پھر کبھی نیکسٹ لیکچر میں بات کریں گے، لیکن فی الحال ہم صرف جنرل نام کی بات کرتے ہیں، اس کی کلاس نیم کی بات کرتے ہیں، تو کلاس نیم اس کا الکائن ہوگا۔ اب ہم بات کرتے ہیں اگلے فنکشنل گروپ کی، ایکس۔ ایکس ہیلوجن ہے، ہم نے پہلے بات کی تھی، ایکس ہیلوجن کو کہتے ہیں، 7th اے گروپ کے جو ایلیمنٹس ہیں انہیں ہم ہیلوجن کہتے ہیں۔ تو ایکس چونکہ اس کی ویلنسی بھی 1 ہوتی ہے، اس نے ایک بانڈ بنایا ہوا ہے، یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو یہ ہائیڈرو کاربن والے حصے کو چھوڑ کے زیادہ تر یہاں پہ آر ہی لگا ہوتا ہے، جب ہم یہ فنکشن گروپ لکھ کے بانڈ بنا کے چھوڑ دیں گے تو زیادہ تر یہاں پہ آر یعنی الکائل گروپ ہی ہوگا، یعنی یہ کاربن کے ساتھ اٹیچ ہے۔ ایکس کو ہم ہیلو کہہ سکتے ہیں کیونکہ 7ویں گروپ کے ایلیمنٹس کو ہیلوجنز کہتے ہیں، تو اس کو ہم ہیلو کا نام دے سکتے ہیں۔ اور اگر ایکس اٹیچ ہوگا الکائل گروپ کے ساتھ تو الکائل ہیلائڈ بنے گا، یہ جو کمپاؤنڈ بنیں گے ان کا کلاس نیم الکائل ہیلائڈ ہوگا۔ اس کی مثال ہم نے لکھی میتھائل کلورائڈ، میتھائل ہم نے لے لیا اور اس کے ساتھ سی اٹیچ کر دیا، تو یہ میتھائل الکائل ہے اور کلورین ہیلوجنز ہے، تو کلاس نیم اس کا کیا ہوگا؟ الکائل ہیلائڈ۔ اسپیسیفک اس کا جو نیم ہے، جو IUPAC نیم ہے یا کامن نیم ہے، اس پہ ہم آج بات نہیں کرتے، آج ہم صرف ان کے کلاس نیم کی بات کریں گے۔ یہ کلاس نیم اس کا الکائل ہیلائڈ آئے گا، یہ الکائل پورشن ہے اور یہ ہیلوجن والا پورشن ہے، ہیلائڈ والا پورشن ہے۔ تو یہ الکائل ہیلائڈ ہوا، اس میں فنکشنل گروپ ہیلوجنز ہے، ہیلو اس کا فنکشنل گروپ ہے، اور باقی یہ میتھائل ہے، یہ الکائل ہے اور یہ سائڈ چین ہے۔ اسی طرح سے نیکسٹ فنکشنل گروپ کی اگر ہم بات کریں تو ہائیڈروکسل، OH کو ہم ہائیڈروکسل کہتے ہیں، ہائیڈروکسل گروپ، اس میں فنکشنل گروپ ہے، اور
ऑर्गेनिक कंपाउंड जिनमें हाइड्रोक्सिल पाया जाएगा उनको हम क्लास नेम क्या देंगे, अल्कोहल, या आप इसको एल्कानोल भी कह सकते हैं। और इसकी एग्जांपल है CH3OH। देख लें, अल्काइल के साथ हाइड्रोक्सिल अटैच है तो ये अल्कोहल है, या आप इसको एल्कानोल भी कह सकते हैं। यानी इसके क्लास नेम दो हैं, इसको आप अल्कोहल का नाम भी दे सकते हैं और एल्कानोल का नाम भी दे सकते हैं। फिर अगर हम नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप की बात करें तो हमारे पास NH2 है, नाइट्रोजन की वैलेंसी 3 होती है, 2 बांड इसने हाइड्रोजन के साथ बनाए हुए हैं और तीसरा बांड इसका अल्काइल ग्रुप के साथ होगा। तो जब NH2 अल्काइल ग्रुप के साथ अटैच हो तो इसे हम अमाइनो ग्रुप कहेंगे और इससे जो क्लास ऑफ कंपाउंड बनेगी वो अमाइन कहलाएगी। इसकी एक मेंबर की एग्जांपल जो हमने लिखी, CH3 हमने लिखा NH2 के साथ अटैच है, ये मिथाइल है। अच्छा स्टूडेंट्स, जहां जहां हमने अल्काइल की जगह पे मिथाइल लिखा है, लाजमी नहीं है कि यहाँ पे मिथाइल ही लिखना है। चूंकि मिथाइल सिंपलेस्ट अल्काइल ग्रुप था तो हमने मिथाइल का इंतखाब किया ताकि आपको इसको समझने में कोई प्रॉब्लम ना हो, वरना आप यहाँ पे इथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल कुछ भी लगा सकते हैं। तो स्टूडेंट अब अगले फंक्शनल ग्रुप की बात करते हैं। कंसीडर करें, कार्बन अटैच है डबल बॉन्ड के जरिए नाइट्रोजन के साथ और नाइट्रोजन ने हाइड्रोजन के साथ भी बॉन्ड बनाया हुआ है। जब ये फार्मूला आएगा तो इस फार्मूले को हम कहते हैं इमीनो ग्रुप, और जिस कंपाउंड में ये अमीनो ग्रुप पाया जाएगा उन कंपाउंड का क्लास नेम होगा इमीन। यानी तमाम कंपाउंड्स जिनमें इमीनो ग्रुप पाया जाएगा वो एक क्लास बनाएंगे जिस क्लास को हम इमीन कहेंगे। और अगर हम इसकी एग्जांपल लें तो ये देखें, कार्बन डबल बॉन्ड के जरिए नाइट्रोजन के साथ अटैच है और नाइट्रोजन ने आगे हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाया हुआ है। तो इस तरह ये एक इमीन है, इमीन की एक एग्जांपल है हमारे पास। यहाँ पे जो कार्बन का हमने बॉन्ड बना के छोड़ दिए थे, शो नहीं किया कि साथ कौन सा एलिमेंट लगा हुआ है, यहाँ पे हमने वो हाइड्रोजन अटैच किए, जबकि ये हाइड्रोजन या कार्बन भी हो सकते हैं। अगले फॉर्मूले की बात करते हैं। कार्बन ऑक्सीजन के साथ अटैच है और ऑक्सीजन आगे दोबारा कार्बन के साथ अटैच है। दोनों कार्बन ने ऑक्सीजन के अलावा 3 बॉन्ड बनाए हुए हैं और इनके साथ कार्बन या हाइड्रोजन हो सकता है। तो इस फंक्शनल ग्रुप को हम ईथर लिंकेज कहते हैं। ईथर लिंकेज हम कब कहेंगे, जब कार्बन दूसरे कार्बन के साथ अटैच होगा थ्रू ऑक्सीजन और बाकी खुद कार्बन ने जो बाकी 3 बॉन्ड बनाए हुए हैं ये हाइड्रोजन के साथ भी हो सकते हैं और कार्बन के साथ भी हो सकते हैं। तो इस फंक्शनल ग्रुप को हम कहते हैं ईथर लिंकेज। और वो क्लास ऑफ कंपाउंड्स जिन सब में ईथर लिंकेज पाया जाएगा वो ईथर क्लास कहलाएगी। वो सारे कंपाउंड मिलकर क्लास बनाएंगे जिस क्लास को हम ईथर कहेंगे। इसकी अगर प्रैक्टिकल एग्जांपल की बात करें तो हमने इसकी प्रैक्टिकल एग्जांपल लिखी। कार्बन ऑक्सीजन के जरिए दूसरे कार्बन के साथ अटैच है और हर कार्बन ने 3 बॉन्ड अलग भी बनाए हुए हैं ऑक्सीजन के अलावा भी, और ये बॉन्ड यहाँ पे हाइड्रोजन के साथ बनाए हुए हैं। क्योंकि हम एग्जांपल में सिंपलेस्ट एग्जांपल ले रहे हैं, वरना ये तो हमने यहाँ पे मिथाइल का इंतखाब किया है, वरना ये इथाइल, प्रोपाइल कुछ भी हो सकता है। यानी इस साइड पे अल्काइल ग्रुप है, इस साइड पे अल्काइल ग्रुप है, दरम्यान में ऑक्सीजन है। अगले फंक्शनल ग्रुप की बात करते हैं। कार्बन डबल बॉन्ड के जरिए अटैच है ऑक्सीजन के साथ और इसको हम कार्बोनाइल कार्बन कहते हैं। कार्बन जब डबल बॉन्ड के जरिए ऑक्सीजन के साथ अटैच होगा तो इस कार्बन को हम कार्बोनाइल कार्बन कहते हैं। याद रखिएगा, बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में कार्बोनाइल कार्बन पाया जाएगा। बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप का एक पार्ट होगा कार्बोनाइल कार्बन। तो ये फार्मूला हमारे पास कार्बन ने ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनाया हुआ है और फिर हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाया हुआ है। बाकी जो इसकी चौथी वैलेंसी, जो चौथा बॉन्ड बना सकता है, उसको एम्प्टी छोड़ा गया है, यानी यहाँ पे हाइड्रोजन या कार्बन कुछ भी हो सकता है। तो जब ये फार्मूला आएगा
तो इस फंक्शनल ग्रुप को हम फॉर्माइल ग्रुप कहेंगे। और इससे जो क्लास ऑफ कंपाउंड बनेगी, यानी जिन कंपाउंड्स में फॉर्माइल ग्रुप पाया जाएगा उनको हम एल्डिहाइड कहेंगे या एल्कानल भी कह सकते हैं हम उनको। इसकी एग्जांपल है जी, वही कार्बन डबल बॉन्ड के रिएक्शन के साथ अटैच है, फिर हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाया हुआ है और साइड पे मिथाइल लगा हुआ है, यानी अल्काइल ग्रुप लगा हुआ है। वही बात कि ये मिथाइल के अलावा ये अल्काइल ग्रुप है, ये मिथाइल के अलावा कोई और भी हो सकता है, लेकिन हम आसान एग्जांपल ले रहे हैं तो हमने मिथाइल का इंतखाब किया। तो ये हमारे पास एक एल्डिहाइड है, या आप इसको एल्कानल भी कह सकते हैं। एल्कानल क्या होता है? जब कार्बोनाइल कार्बन के साथ एक तरफ हाइड्रोजन अटैच है और दूसरी तरफ अगर अल्काइल या हाइड्रोजन अटैच है तो तब आप इसको एल्डिहाइड कह सकते हैं, और एल्डिहाइड का दूसरा नाम एल्कानल भी है। अगले फार्मूले की बात करते हैं। कार्बोनाइल कार्बन यानी कार्बन ने डबल बॉन्ड के साथ बॉन्ड बनाया हुआ है और बाकी दोनों तरफ यानी जो बाकी दो बॉन्ड हैं वो दोनों बॉन्ड अल्काइल ग्रुप के साथ बने हुए हैं। तो इस ग्रुप को हम कहते हैं कार्बोनाइल। ये जो फंक्शनल ग्रुप अब यहाँ पे आ रहा है उसको हम कार्बोनाइल कह रहे हैं। और जिन कंपाउंड में कार्बोनाइल फंक्शनल ग्रुप पाया जाएगा उन्हें हम कीटोन या एल्कानोन भी कहते हैं। और इसकी एग्जांपल की बात करें तो ये कार्बोनाइल कार्बन, इसकी दोनों तरफ जो अल्काइल है हमने मिथाइल लगा लिए, तो इस तरह से ये कीटोन की एग्जांपल बन गई और कीटोन को आप एल्कानोन भी कहते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अगले फार्मूले की। कार्बोनाइल कार्बन एक तरफ हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगा हुआ है और दूसरी तरफ बॉन्ड के साथ हमने शो नहीं किया कि क्या चीज लगी है, यानी हाइड्रोजन भी हो सकता है और कार्बन भी हो सकता है। इस ग्रुप को हम कार्बोक्सिल ग्रुप कहते हैं। और जिन कंपाउंड में कार्बोक्सिल ग्रुप पाया जाएगा उनको आप कार्बोक्सिलिक एसिड या एल्कानोइक एसिड कह सकते हैं। इसकी प्रैक्टिकल एग्जांपल, कार्बोनाइल कार्बन एक तरफ हाइड्रोक्सिल और दूसरी तरफ अल्काइल, हमने मिथाइल का इंतखाब किया। स्टूडेंट, अब नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप डिस्कस करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। इसको सब्सक्राइब करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहेगी और आप केमिस्ट्री सीखते चले जाएंगे। केमिस्ट्री आपके लिए इंशाअल्लाह ताला आसान होती चली जाएगी। तो नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप की बात करते हैं। कार्बोनाइल कार्बन यानी कार्बन डबल बॉन्ड के जरिए ऑक्सीजन के साथ अटैच है। कार्बोनाइल कार्बन एक तरफ इसने हैलोजन के साथ बॉन्ड बनाया हुआ है और दूसरी तरफ हमने बॉन्ड बना के छोड़ दिया है, लिखा कुछ भी नहीं, मतलब हाइड्रोजन या कार्बन कोई भी हो सकता है। तो इसको हम एसिड हैलाइड कहते हैं, यानी इस फार्मूले का जो नाम होगा, फंक्शनल ग्रुप का नेम होगा, वो एसिड हैलाइड होगा। और इन कंपाउंड्स का जो क्लास नेम होगा वो भी एसिड हैलाइड ही होगा। और अगर इसकी एग्जांपल ली जाए तो वही कार्बोनाइल कार्बन लिखा, हाइड्रोजन की जगह पे हमने क्लोरीन लिख लिया। ये फ्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन भी हो सकता था, लेकिन हमने क्लोरीन लिख लिया। और अल्काइल की जगह पे हमने मिथाइल लिख लिया। तकरीबन स्टूडेंट याद रखिएगा कि हमने आज की एग्जांपल में जहां जहां भी अल्काइल आ रहा था तकरीबन हमने मिथाइल ही लिखा है, ताकि आपको समझने में आसानी रहे, वरना ये मिथाइल के अलावा इथाइल, प्रोपाइल या कुछ और भी हो सकता है। नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप की बात करते हैं। कार्बोनाइल कार्बन नाइट्रोजन के साथ अटैच है, NH2 ग्रुप के साथ, यानी अमाइनो ग्रुप इसको हमने कहा था, उसके साथ अटैच है। कार्बोनाइल कार्बन अटैच है और दूसरी तरफ कार्बोनाइल कार्बन के साथ हाइड्रोजन या कार्बन कुछ भी हो सकता है। हमने बॉन्ड बना के उसको एम्प्टी छोड़ा हुआ है, शो नहीं किया कि हाइड्रोजन है, कार्बन है या कोई भी एलिमेंट है। तो इस फंक्शनल ग्रुप को हम एसिड हमाइड कहते हैं, एसिड अमाइड कहते हैं। और इस फंक्शनल ग्रुप वाले कंपाउंड का जो क्लास नेम है वो भी एसिड अमाइड ही है, यानी इन दोनों केसों में एसिड हैलाइड फंक्शनल ग्रुप भी है और क्लास नेम भी है। इस तरह से एसिड अमाइड फंक्शनल ग्रुप भी है और क्लास का नेम भी एसिड अमाइड ही है। अगर इसकी एग्जांपल की बात की जाए तो कार्बोनाइल कार्बन लिखा, अमाइनो ग्रुप लिखा और साथ जहां पे अल्काइल अटैच होना वहां पे हमने मिथाइल ग्रुप को अटैच कर दिया। नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप की बात करें। कार्बोनाइल कार्बन
ایک طرف الکائل گروپ لگا ہوا ہے اور دوسری طرف آکسیجن کے ساتھ بانڈ بنا ہوا ہے اور آکسیجن کے آگے بانڈ الکائل گروپ کے ساتھ بنا ہوا ہے. اس فنکشنل گروپ کو ہم ایسٹر گروپ کہتے ہیں. دوبارہ اس پہ غور کریں. کاربونائل کاربن ہے, کاربونائل کاربن یعنی کاربن نے ڈبل بانڈ کے ذریعے آکسیجن کے ساتھ بانڈ بنایا ہوا ہے. مزید دو بانڈ بنانے کی اس کاربن کے پاس گنجائش ہے. تو ایک بانڈ اس نے الکائل گروپ کے ساتھ, دوسرا بانڈ اس نے آکسیجن کے ساتھ بنایا ہوا ہے اور آکسیجن آگے الکائل کے ساتھ اٹیچ ہے. یعنی یہ کاربونائل کاربن ڈائریکٹ الکائل کے ساتھ اٹیچ نہیں ہے. تو اس فنکشنل گروپ کو ہم ایسٹر گروپ کہتے ہیں. اور جو کلاس آف کمپاؤنڈ بنے گی اس کلاس کو بھی ایسٹر کہیں گے. اور اس کی ایگزامپل اگر دیکھی جائے تو کاربونائل کاربن آگے یہ آکسیجن کے ساتھ اٹیچ ہے اور آگے الکائل کی جگہ پہ ہم نے میتھائل لکھا, اور اس طرف بھی جو الکائل گروپ ہے اس کی جگہ پہ ہم نے میتھائل ہی لکھا. نیکسٹ فنکشن گروپ کی بات کرتے ہیں. سلفر ہائیڈروجن کے ساتھ اٹیچ ہے اور ایک بانڈ اور سے بنایا ہوا ہے جو کہ کاربن یا ہائیڈروجن کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اس فنکشنل گروپ کو ہم مارکیپٹو گروپ کہتے ہیں. اور جس کمپاؤنڈ میں یہ فنکشنل گروپ پایا جائے گا اس کا کلاس نیم تھائیول ہوگا, تھائیول ہوگا یا تھائیول بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. اور اگر ہم اس کی ایگزامپل کی بات کریں تو یہ سلفر کے ساتھ ہائیڈروجن اٹیچ ہے اور جہاں پہ ہم نے ڈیش لگا کے جگہ خالی چھوڑی تھی کہ الکائل یا ہائیڈروجن جو ہو سکتا ہے وہاں پہ ہم نے الکائل کی جگہ پہ میتھائل لکھ لیا. نیکسٹ فنکشنل گروپ کی بات کریں تو کاربن اٹیچ ہے نائٹروجن کے ساتھ ٹرپل بانڈ کے ذریعے, اور باقی ایک جو اس کا بانڈ بچتا ہے وہ ہم نے خالی چھوڑا ہوا ہے یعنی ہائیڈروجن یا کاربن کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس گروپ کو ہم کہتے ہیں سیانو گروپ. اور جن کمپاؤنڈ میں سیانو گروپ پایا جائے گا ان کا کلاس نیم ہوگا الکائل سیانائڈ یا پھر الکین نائٹرائل. اور اگر ایگزامپل کی بات کی جائے تو یہ ہم نے لکھا ہوا ہے کاربن ٹرپل بانڈ نائٹروجن کے ساتھ اٹیچ ہے اور جہاں پہ ہم نے الکائل کی جگہ خالی چھوڑی تھی وہاں پہ ہم نے میتھائل لکھ لیا. اگلے فنکشن گروپ کی بات کرتے ہیں جو کہ ہمارا آج کا لاسٹ فنکشن گروپ ہے. نائٹروجن ڈبل بانڈ کے ذریعے آکسیجن کے ساتھ اٹیچ ہے اور ایک بانڈ اس نے آکسیجن کے ساتھ بنایا ہوا ہے, باقی جو اس نے بانڈ بنایا ہوا ہے وہ یہاں پہ ہائیڈروجن یا کاربن کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس فنکشن گروپ کو ہم نائٹرو گروپ کہتے ہیں. اور جن کمپاؤنڈ میں یہ نائٹرو گروپ پایا جائے گا انہیں ہم نائٹرو کمپاؤنڈز کہیں گے. اور جب ہم نے اس کی پریکٹیکل ایگزامپل لی تو NO2 کون سا ہے؟ نائٹروجن کا ایک آکسیجن یہ اور ایک آکسیجن یہ NO2, اور جو باقی ایک بانڈ جہاں ہم نے خالی چھوڑا ہوا ہے وہاں پہ ہم نے C6H5 لکھ لیا. الکائل کی جگہ پہ ہم نے یہاں پہ C6H5 لکھ لیا. تو اسٹوڈنٹ اس طرح سے جو 6 ملین آرگینک کمپاؤنڈز پائے جاتے ہیں ان کو ہم نے کچھ فنکشن گروپس میں ڈیوائڈ کر دیا. تمام کے تمام جو آرگینک کمپاؤنڈ ہیں ان میں سے کسی نہ کسی ایک آرگینک فیملی میں لازمی فال کر رہے ہوں گے. یعنی یہ پاسبل نہیں ہے کہ کوئی کمپاؤنڈ آپ دیکھیں اور وہ ان میں سے کسی بھی آرگینک فیملی میں نہ آ رہا ہو. تمام کے تمام کمپاؤنڈ جو آپ دیکھیں گے ان میں سے کسی نہ کسی ایک آرگینک فیملی میں وہ آئیں گے, کسی نہ کسی ایک آرگینک فیملی سے وہ بلانگ کر رہے ہوں گے. اسٹوڈنٹ فنکشنل گروپ آرگینک کیمسٹری میں بہت بیسک چیز ہے. اگر آپ آرگینک کیمسٹری کو سیکھنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو فنکشنل گروپ کو سیکھنا پڑے گا, پہچاننا پڑے گا, سمجھنا پڑے گا. تو لیکچر کو غور سے دیکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں, اور اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے اپنی آرگینک کیمسٹری کی بک کھولنی ہے اور آرگینک پورشن میں سے کوئی بھی پیج آپ اوپن کریں, یہاں پہ کوئی بھی آرگینک کمپاؤنڈ لکھا ہو اس میں آپ پہلے ڈھونڈیں گے کون سا فنکشنل گروپ ہے اور پھر اس کو آپ نام بھی دیں, کلاس نیم, یعنی اس کمپاؤنڈ کا کلاس نیم کیا ہوگا. جو اسپیسیفک نیم ہے وہ اس کے بعد آئے گا. پہلے آپ فنکشنل گروپ کو پہچان کرنا سیکھیں, فنکشنل گروپ کی پہچان کرنا سیکھیں. آپ آرگینک کیمسٹری کو کھولیں اور کم از کم 3-4 کمپاؤنڈ وہاں سے لیں اور ان میں آپ پہچانیں, مارکر کے ساتھ نشان لگا کے اپنے آپ کو سمجھائیں کہ یہ اس میں سے فنکشنل گروپ ہے اور اس فنکشنل گروپ کا یہ نام ہے. اور اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو آج کے لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.